अस्सलाम वालेकुम। ये मेरे अकब में जो आप पहाड़ देख रहे हैं ये है गार सोर। यहाँ पे जब हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कफ़ार मक्का ने बहुत ज़्यादा तंग किया तो वो हिजरत करने पर मजबूर हुए। जहाँ पे उन्होंने आके पनाह ली तो ये आप पहाड़ देख रहे हैं, इसकी वो टॉप के ऊपर जो आपकी चीज़ें नज़र आ रही हैं, पत्थर बड़े वाले, उन पत्थरों के अंदर वो गार मौजूद है जिसको गार सोर कहा जाता है, जहाँ पे हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ उनके साथ मौजूद थे। उन्होंने उनके साथ ये हिजरत का सफ़र मक्का टू मदीना किया। ये आप पीछे जो देख रहे हैं ये मैदान अराफात है। मैदान अराफात की खसूसियत ये है कि आप जब हज करने आते हैं तो 9वें दिन पे आपको यहाँ पे आना होता है। अगर आप यहाँ पे नहीं आएंगे, यहाँ पे आके इबादत नहीं करेंगे तो आपका हज काबिल कबूल नहीं होगा। अभी आपको यहाँ से मैदान अराफात के बाद जब आप यहाँ पे मैदान अराफात में आते हैं तो आप दोपहर के टाइम में आते हैं और जब सूरज गुरूब हो जाता है तो यहाँ पे जो इबादत करनी होती है वो इबादत के बाद यहाँ पे आपको खुतबा दिया जाता है। वो मस्जिद में भी देते हैं तो मैदान अराफात में भी देते हैं। दूसरी इसकी खसूसियत ये है कि खुतबा हज्जतुल विदा जो था वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहीं पे इस मैदान के अंदर दिया था। जी, तो ये जो आप अपने सामने देख रहे हैं इस पहाड़ का नाम है जबल रहमा। अभी मैं अपनी वीडियो नहीं बीच में ला सकता क्योंकि ये फिर आपको नज़र नहीं आएगा। मैंने तकरीबन मैक्सिमम जूम किया हुआ है। यहाँ पे सऊदी हुकूमत ने इसको गेट लगा के इस एरिए को बंद किया हुआ है, आगे नहीं जा सकता बंदा। तो ये वो जबल है, पहाड़ है जहाँ पे हमारे और आप सब के वालिद जिनसे इंसानियत का आगाज़ हुआ था, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हमारी अम्मा हवा जो हैं, उनका यहाँ पे उनको रीयूनाइट किया गया था। तो इसको जबल रहमा कहते हैं। ये आप देख रहे हैं मस्जिद नमरा है। जब असहाब की तादाद बहुत कम थी तो उस वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ पे निशानियाँ लगाई थी। निशानियाँ लगा के यहाँ पे नमाज अदा करवाई थी। अगर आप देखेंगे तो इसका जो चांद है मस्जिद के ऊपर, ये चांद जो बना हुआ ये गोल होगा। जिस भी मस्जिद में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज अदा की है उसका चांद गोल होता है। ये उसकी बायत की निशानी है। और अभी जो हालिया दिनों में ये है कि जब 9वां दिन होता है हज का तो यहाँ पे जो खुतबा होता है वो भी यहीं इस मस्जिद से दिया जाता है। तो आप जब भी इस मस्जिद में आएँ तो हसूल बरकत के लिए यहाँ पे 2 नफल ज़रूर अदा करें। एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ जो मैं भूल गया था वो ये मस्जिद नमरा जो है इसका कुछ हिस्सा अराफात के अंदर है और कुछ इसकी बाउंड्री जो है अराफात से बाहर है, क्योंकि जितने इस्लामिक रूलर आते रहे हैं बाद में वो इसको एक्सपेंड करते रहे हैं। तो इसका हदूद अरबा अभी अराफात से बाहर भी लगता है। थैंक यू। ये जो दीवार आपको नज़र आ रही है ये नहर ज़ुबैदा की दीवार है। तो एक टाइम पे जो है यहाँ पे पानी की बहुत किल्लत होती थी, तो उस दौर में जो बादशाह थे हारून रशीद, उनको एक खातून थी, उन्होंने जाके बोला था कि आप यहाँ पे जो है पानी की बहुत कमी है, हाजी जब आते हैं तो उन्हें पानी नहीं मिलता। तो फिर इस नहर की तामीर की गई थी। ये काफ़ी अर्सा चलती रही। बाद में जब यहाँ मक्का में पानी की मिकदार अच्छी होगी, पानी मिलने लग गया, तो फिर इसमें पानी ख़त्म हो गया था। इसको नहर ज़ुबैदा कहते हैं। ये जी मस्जिद है, मस्जिद मुदलफा के अंदर है मैशर हरम। तो अभी हम जो है मुदलफा के अंदर एंटर हो रहे हैं। ये आप साथ साथ देखें। ये जी मिना आप देख रहे हैं। यहाँ पे जो है ना जुमेरात पे आप जाके जो है शैतान को कंकरियाँ मारते हैं। ये सारा मिना का एरिया। ये जो रास्ता आपको नज़र आ रहा है ये ऊपर की तरफ आप जाएं तो यहाँ पे मकाम इस्माइल है, जहाँ पे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को ज़िबा करने के लिए लेके आए थे और खुदा की कुदरत से वहाँ पे एक मेंढा आ गया था। पहाड़ के ऊपर एक छोटा सा मेहराब नज़र आ रहा है। वो ऊपर पहाड़ के ऊपर अगर आपको यहाँ से अब पता नहीं नज़र भी आएगा कि नहीं, लेकिन ये है कि कोशिश मैं कर रहा हूँ कि आपको नज़र आ जाए। ये स्टैंड के बिल्कुल पीछे है, वो देखें, वो जो मेहराब आपको नज़र आ रहा है ये एग्जैक्ट वो लोकेशन है जहाँ पे हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को कुर्बान करने के लिए लेके गए थे। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को लेके कुर्बानी के लिए निकल रहे थे तो यहाँ रास्ते में जो है शैतान ने उनको
اپنی طرف سے ورگلانے کی کوشش کی، لیکن پھر ان کو شیطان کو بھگانے کے لیے انہوں نے یہاں پہ کنکریاں ماری تھی. یہ انہی کی سنت ہے جو جمعرات پہ کنکریاں ماری جاتی ہیں. یہ سامنے جو ہے آپ کو نظر آ رہی ہے یہ مسجد خیف ہے. یہ اس کا بھی چاند گول ہے. یہ آپ کو اس سے یہ نشاندہی ہو جانی چاہیے کہ یہاں پہ بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھائی ہے. کلیئر ویو دیکھیں مزدلفہ، منی، اسی کے رستے میں آپ کو جمرات اصل میں لفظ ہے، جمعرات میں بول رہا تھا، ابھی مجھے پتہ چلا ہے، میں تصحیح کر رہا ہوں اپنی. اور یہ جب حج کے دن ہوتے ہیں تو آپ یہاں پہ آتے ہیں مزدلفہ کے میدان میں. آپ تب پہنچتے ہیں جب عرفات میں آپ عصر کی نماز ادا کر کے مغرب کے ٹائم پہ آپ انٹر ہو جاتے ہیں مزدلفہ میں، اور یہاں پہ آپ مغربین ادا کرتے ہیں، اور کچھ دیر کے لیے سارے مسلمان ماشاءاللہ اہل تشیع کو فالو کرنے لگ جاتے ہیں. مزدلفہ کے مقام پہ آپ کھلے آسمان تلے رات اپنی بسر کرتے ہیں، اور اگلی صبح جو ہے وہ آپ کو میسج آ جاتا ہے کہ آپ کی قربانی ہو گئی ہے. جب آپ کی قربانی ہو جاتی ہے تو پھر آپ اپنی حجامت کرواتے ہیں، بال کٹوا کے گنج کروا کے اس کے بعد آپ اپنا احرام کھول دیتے ہیں اور آپ کا حج کمپلیٹ ہو جاتا ہے. کپ میں جو آپ کو نظر آ رہی ہے ہمارے یہاں پہ جو اسلام میں پہلی وحی نازل ہوئی تھی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ، حضرت جبرائیل امین لے کے آئے تھے وہ وحی. تو اس میں جو ہے وہ سورہ نازل ہوئی تھی اور اس کی 5 شروع کی آیات نازل کی گئی تھی، جس میں آپ کو پتہ ہوگا اقرا بسم ربک الذی خلق. یہ جو ہے اس کا آیت جو ہے یہ یہیں پہ پہاڑ پہ آپ دیکھیں، یہاں پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ کے کفار کے خون سے تنگ آ جاتے تھے تو وہ اللہ کی وحدانیت اور اللہ کا ذکر کرنے کے لیے ابھر جاتے تھے، وہیں پہ جا کے عبادات کرتے تھے. غار ہرا کو جبل النور بھی کہا جاتا ہے کہ یہاں پہ روشنیوں کا پہاڑ اسے کہا جاتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اکیلے یہاں پہ جا کے اللہ کی عبادت کیا کرتے تھے. یہ جنت معلیٰ ہے، یہ آپ کو قبریں نظر آ رہی ہیں. اب ہم اوپر جا رہے ہیں، اماں ختیجہ کی قبر دیکھیں گے، وہاں پہ حضرت ابو طالب کی قبر دیکھیں گے، اور آپ کو بھی انشاءاللہ زیارت کروائیں گے. یہ سارا جنت معلیٰ میں جتنی قبریں ہیں وہ آپ کو یہ نظر آ رہے ہیں، ان کے نشان. یہ ساتھ یہ جو قبر آپ کو نظر آ رہی ہے یہ اماں ختیجہ کی ہے، اور وہ اوپر جہاں پہ آپ کو درخت نظر آ رہا ہے اس کے قریب حضرت ابو طالب کی قبر ہے. یہ زیارت ہر جگہ پہ انہوں نے یہ دیکھیں نا، اب یہاں پہ تالے لگا کے رکھے ہوئے ہیں، بندہ اندر بھی نہیں جا سکتا، باہر سے ہی زیارت کرنی پڑتی ہے ہر جگہ پہ. یہ سب اصحاب کی قبریں ہیں یہاں پہ. اور یہ جو آپ کو نظر آ رہا ہے چھوٹا سا درخت، یہ درخت جو ہے یہاں پہ حضرت ابو طالب کی قبر ہے. تو یہ اب میں دوسرے راستے سے اوپر لے کے آیا تھا، میں نے کہا آپ لوگوں کو قریب سے دکھا سکوں. یہ ساری اصحاب کی قبریں ہیں. وہ نیچے جا کے حضرت اماں ختیجہ الکبریٰ کی قبر ہے، وہ جو آپ کو اینڈ پہ نظر آ رہی ہے. یہ جو چھوٹی قبر آپ کو نظر آ رہی ہے یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صاحبزادہ قاسم کی ہے، اور یہ اماں ختیجہ الکبریٰ کی قبر ہے. مزید قریب کرتا ہوں، یہ اماں ختیجہ کی قبر ہے، اور یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے برخوردار جو تھے قاسم، ان کی قبر ہے. یہ ساری جنت معلیٰ کی قبریں ہیں، دونوں سائڈوں پہ آپ چڑھیں گے آپ کو نظر آئیں گی یہ سب قبریں. یہ مسجد جن ہے، یہاں پہ جو ہے نا جنات نے اسلام قبول کیا تھا، اسی مناسبت سے اس کا نام پڑا مسجد جن. یہ مسجد شجر ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جو ہے درخت چل کے آیا تھا. یہ مسجد ہے. یہ جو مسجد آپ کو نظر آ رہی ہے اس کا نام ہے مسجد فتح مکہ. فتح مکہ کے بعد یہاں پہ اسلام کا جھنڈا لہرایا گیا تھا. یہ مسجد ہے. یہ جنت معلیٰ کا دوسری سائڈ کا دوسرا حصہ ہے. یہ دیکھیں یہ بھی اصحاب کی قبریں یہاں پہ جو ہے نا انہوں نے سب کچھ برابر کیا ہوا ہے. دوسرا انہوں نے گیٹس بہت لگائے ہوئے ہیں، سمجھ ہی نہیں آتی ہے کہاں سے انٹر ہو بندہ. تو آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو شیئر کریں، لائک کریں اور کامنٹ کریں. تھینک یو سو مچ.
اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.